अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की अपनी इस वीडियो में हम बात करेंगे मोहम्मद हुसैन आज़ाद की नज़्म निगारी के बारे में। इससे पहले वाली वीडियो में हम उनकी हयात और शख्सियत के बारे में रोशनी डाल चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसको देख लीजिएगा। तो चलिए अब शुरू करते हैं। 1857 की जंग आज़ादी में हिंदुस्तानियों को नाकामी का सामना करना पड़ा था, जिससे पूरे मुल्क के हालात बदल गए। हिंदुस्तान पर मुकम्मल तौर पर अंग्रेज़ों का तसल्लुत कायम हो गया। इस वजह से हिंदुस्तानियों की ज़िंदगी पर अंग्रेज़ी तहज़ीब व सक़ाफ़त, उनकी फ़िक्र और फ़ज़्र के गहरे और दूर तक उसके असरात पड़े। हिंदुस्तान में मग़रिबी तालीम और तहज़ीब ने अपना मकाम बना लिया। यूरोपी ज़बान व अदब के ज़ेर असर यहाँ के अहले ज़बान और अहले अदब ने गौर व फ़िक्र की नई राहें तलाश करना शुरू किए। अंग्रेज़ी अदब ने न सिर्फ़ अदीबों को मुतासिर किया, बल्कि उन्हें उर्दू अदब के नए सिरे से जायज़ा लेने पर भी मजबूर किया। जदीद नज़्म उन्हीं असरात के शुक्रगुज़ार है और जदीद नज़्म की बुनियाद मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद और ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली का शुमार होता है। मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने अपनी शायरी का आगाज़ गज़ल गोई से ही किया था और शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ उनके उस्ताद रहे थे, लेकिन वो बहुत जल्द नज़्म गोई की तरफ माइल हुए और ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली के साथ उन्होंने उर्दू शायरी को एक नया मोड़ अता कर दिया। इसमें सबसे अहम किरदार अंजुमन पंजाब के मुशायरों ने अदा किया। इस अंजुमन का क़याम जनवरी 1865 में अमल में आया था। यह अंजुमन डॉक्टर G.W. लाइटर ने डॉक्टर कर्नल हॉलराइट की यानी कि हुक्म पर कायम की थी। इसमें एक मुकर्रर वक्त पर लेक्चर पेश किए जाते थे। 15 अगस्त 1867 में मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने अंजुमन के इजलास यानी कि जलसे में नज़्म और कलाम मौजू के बाब में ख़यालात उन्वान से एक लेक्चर दिया और नज़्म शब क़द्र सुनाई। यहीं से नज़्म जदीद के मुशायरों की इब्तिदा हुई है। उन मुशायरों में मिसरे की बजाय मौजू की रिवायत कायम हुई, जिसकी वजह से उर्दू शायरी में नेचुरल शायरी यानी कि फ़ितरी मनाज़िर और हक़ीक़ी तसव्वुरात पेश किए जाने लगे। उर्दू शायरी में जिद्दत पसंदी यानी कि नयापन, असलियत और हक़ीक़त निगारी के शामिल होने की वजह से तख्लीक़ी क़ुव्वत और सलाहियतों का मुज़ाहिरा यानी कि इज़हार होने लगा, जिसका सहरा मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद और ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली को जाता है। उनके हम असरों ने भी इस नए रंग की शायरी को कबूल किया, जिनमें सर फहरिस्त हज़रत मोहानी, अज़ीज़ लखनवी, मौलवी सैयद हैदर तबातबाई, मौलाना शरर, मौलवी अज़मतुल्लाह वग़ैरह के नाम लिए जा सकते हैं। उनकी काविशों यानी कि उनकी कोशिशों की बदौलत उर्दू शायरी को एक नई राह मिली। शायरी हुस्न की तसव्वुराती दुनिया से बाहर आई और हक़ीक़ी दुनिया से नज़रें मिलाने लगी। मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर बड़ी खूबसूरत नज़में लिखी। उनकी मसनवियाँ शब क़द्र, सुबह उम्मीद, ख्वाब अमन, अब्र करम इस ज़ेल में ख़ास हैं, जो कि अंजुमन के मुशायरों में पढ़ी गई। उन नज़मों में मनाज़िर फ़ितरत की अक्कासी ने उन्हें दिलचस्प बना दिया है। वो फ़ितरत के हर रूप को अपनी नज़मों में बयान करते हैं। कहीं फ़ितरत सफ़ाक तो कहीं मेहरबान नज़र आते हैं। नज़्म शब क़द्र इस सिलसिले में बेहतरीन मिसाल है। इस तरह आज़ाद ने अपनी नज़मों के ज़रिए ज़िंदगी की हकीकतों को शायरी से करीब तर किया है। उनकी इस तहरीर की बदौलत उर्दू शायरी में असरी मसाइल, सियासी, समाजी और मुआशराती मौज़ूआत को जगह मिलने लगी।
اس لیے یہ کہنا بے جانا نہ ہوگا کہ اردو شاعری جس کے روحانی انداز کو ترک کرنے کے لیے حالی کڑی تنقید کر چکے تھے، انہی کے ساتھ آزاد نے شاعری کو ایک نئی جہت یعنی کہ ذریعہ عطا کیا، جس کے لیے اردو شاعری حالی اور آزاد کی ہمیشہ شکر گزار رہے گی۔ مولانا محمد حسین آزاد نے اردو شاعری کو حیت کے قدر سے بھی آزاد کرنے کی کوشش کی، کیونکہ انہوں نے جو نظمیں لکھی ہیں ان میں کسی خاص حیت کو نہیں اپنایا، بلکہ مثلث، مربع، مخمس، مسدس، مسمن وغیرہ بندوں میں لکھی ہیں۔ محمد حسین آزاد کے اس طریقے کو اپنانے کا مقصد شاعری کو خیال کی حقیقت کے قریب کرنا تھا، تاکہ شاعر بحر اور حیت کی پابندیوں سے آزاد ہو جائیں اور خیالات کی ترسیل میں آسانی ہو۔ محمد حسین آزاد کی شاعری میں اصطلاحی پہلو پوشیدہ یعنی کہ چھپا ہوا ہے۔ وہ قوم کے نوجوانوں کو زندگی کے مقصد سے روشناس یعنی کہ واقف کرانا چاہتے تھے۔ ان کے لیے انہوں نے شاعری کو ایک اہم ذریعہ بنایا۔ وہ نوجوان جو تعلیم کی راہ پر گامزن کرنا چاہتے تھے، ساتھ وہ محبت، لگن اور کوشش کا قائل بنانا چاہتے تھے۔ یہی پیغام مختلف پیرائے میں مختلف نظموں میں نظر آتا ہے۔ ان کی بیشتر نظمیں ان کی اسی خیال کی عکاسی کرتی ہیں۔ مثنوی شب قدر، صبح امید، حب وطن، خواب امن، داد انصاف، مثنوی غنچہ قناعت، اول العزیز کے لیے کوئی سد راہ نہیں وغیرہ اس کی عمدہ مثالیں ہیں۔ مولانا محمد حسین آزاد نے انگریزی ادب سے بھی استفادہ کیا ہے اور ان کی کئی نظمیں انگریزی نظموں کی مرکزی خیال سے ماخوذ ہیں۔ محنت کرو، ایک تارے کا عاشق، شرافت حقیقی، سورج کے فائدے وغیرہ۔ مولانا محمد حسین آزاد نے نئے انداز کی شاعری کا آغاز کیا۔ شاعری کے روایتی قدیم رنگ کو، جو عشق و عاشقی اور غل و بلبل کو اپنا یعنی کہ ایک ایسا خط مستقیم جو کسی جسم کے ایک سرے سے ہو کر دوسرے سرے تک بنائے ہوئے تھے، ترک کیا، اور جدید شاعری جو کہ نیچرل تھی اور فطرت کے حقیقی رنگوں سے قریب تھی، اس کی داغ بیل ڈالی۔ اس کے باوجود ان کی شاعری کا مطالعہ کرنے پر یہ بات سامنے آتی ہے کہ آزاد کے کلام پر فارسی شاعری کے اثرات ہونے کے ساتھ ہی بہت سادگی ملتی ہے، فلسفیانہ گہرائی نظر نہیں آتی۔ محاکات کی صفت تو یہ ہے لیکن داخلی کیفیات گم ہے۔ رعایت لفظی بھی ہے، پرشگوف یعنی کہ شان و شوکت الفاظ بھی ہیں، لیکن قلبی واردات اور جذبات کا بیان نہیں ہے۔ آزاد کی نظم اس لحاظ سے بہت اہم ہے کہ وہ اردو میں جدید نظم کی شروعات کرتے ہیں۔ مبالغہ یعنی کہ کسی چیز کو بڑا چڑھا کر بیان کرنا اور بے جا تشبیہات سے گریز کرتے ہیں۔ روایتی مضامین کی جگہ نئے مضامین شامل کر شاعری کو ایک نئی راہ پر گامزن کرتے ہیں۔ پہاڑوں کے منظر، ندیوں کی خوبصورتی، ان کی روانی، پہاڑ، برسات، جاڑے، گرمی وغیرہ کو شاعری میں شامل کرتے وقت جب انہیں غزل کا دامن تنگ نظر آتا ہے تو وہ مثنوی، رباعی، قطعات وغیرہ میں اپنے فن کا کمال دکھاتے ہیں۔ ان کے علاوہ سیاسی، تاریخی اور اخلاقی مضامین سے شاعری کے دامن کو وسعت یعنی کہ اندازہ آزادی عطا کرتے ہیں۔ آزاد کے دو شعری مجموعے نظم آزاد اور خمخدا آزاد کے نام سے منظر عام پر آئے ہیں۔ نظم آزاد میں جدید نظم پر دیا گیا لیکچر اور جدید انداز میں لکھی گئی نظمیں شامل ہیں، جبکہ خمخدا آزاد میں نظم آزاد سے پہلے کی غزلات، قطعات اور قصائد کو شامل کیا گیا ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔